बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, खिलाफत उस्मानिया या सल्तनत उस्मानिया के हवाले से आजकल एक तुर्क ड्रामा पीटीवी पे नशर किया जा रहा है और उसकी खूब भरपूर पजीराई हो रही है, बल्कि पूरी दुनिया में जहां जहां भी ये ड्रामा देखा गया है तो लोग मुतासिर हुए बगैर इससे नहीं रह सके। चूँकि खिलाफत उस्मानिया 600 सालों पे मुहित एक दौरे हुकूमत है, तो उसमें यकीनन सैकड़ों बल्कि हज़ारों ऐसे इक़दामात हैं जो मुसलमानों के लिए ज़रूर बिलज़रूर काबिले फ़ख्र इक़दामात हैं। लेकिन आज की वीडियो के ज़रिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के ज़रिए सल्तनत उस्मानिया या खिलाफत उस्मानिया का एक ऐसा काबिले फ़ख्र पहलू सामने लाऊं कि जिसे आज भी जदीद दौर में पूरे के पूरे यूरोपियन कंट्रीज़ बल्कि पूरी दुनिया के ममालिक, ये मेरा दावा है, वो उस इक़दाम को अडाप्ट किए हुए हैं और फॉलो कर रहे हैं। चुनांचे मैंने एक स्क्रिप्ट लिखा है तो मैं वो एक तसलसल के साथ आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूँ। नाज़रीन, अर्तुगरुल की वफ़ात पर उसका बड़ा बेटा उस्मान जाननशीन होते हैं। उस्मान खान अव्वल जिसे कहा जाता है 1288 ता 1326 ईस्वी, ये दौलत उस्मानिया का यानी कि उस्मान खान अव्वल बानी और सल्तनत उस्मानिया का पहला ताजदार होते हैं। उस्मान चूँकि दौलत उस्मानिया का पहला ताजदार है, इस बिना पर उमूमन उसके नाम के साथ सुल्तान का लक़ब भी शामिल कर देते हैं, लेकिन ख़ुद उसने और उसके बाद और ख़ान और मुराद अव्वल ने सिर्फ अमीर का ही लक़ब इख्तियार किया। खैर, अर्तुगरुल की वफ़ात के बाद उनके बेटे जो है उस्मान जो है वो जाननशीन होते हैं और उस्मान की वफ़ात के बाद उनके छोटे बेटे जो हैं और ख़ान वो जाननशीन मुकर्रर हो जाते हैं। और ख़ान की उम्र उस वक्त 42 साल थी जब वो जाननशीन मुकर्रर होते हैं और वो फ़न सिपाहगरी में उस्मान के ज़ेर निगरानी महारत और कमाल हासिल कर चुके थे। उसके बड़े लड़के अलाउद्दीन जो हैं वो ज़ाहिर उमूर मुमलिकत की तरफ इस कदर मुतवज्जो नहीं थे और उलूम दिनिया की तरफ उनका ज़्यादातर तवज्जो होती थी और ज़्यादातर वक्त वहाँ पे ही सर्फ करते थे। लेकिन औरहान के इसरार पर सिर्फ इंतज़ाम की ज़िम्मेदारी इंतज़ाम मुमलिकत की ज़िम्मेदारी जो है ना वो अलाउद्दीन ने कबूल कर ली, यानी तख्त सल्तनत से किनारा कश होने के बावजूद भी बार सल्तनत का उठाना कबूल किया और दौलत उस्मानिया के पहले वज़ीर की हैसियत से आईने मुल्क की तरतीब व तंजीम में मशगूल हुए। ये मैं अलाउद्दीन की बात कर रहा हूँ। अच्छा, अब आगे चलते हैं नाजरीन। जो मैंने आपको कारनामा बताना था और बहुत बड़ी अचीवमेंट बतानी थी वो ये थी कि अलाउद्दीन ने अपनी फ़ौजी इस्लाहात से तुर्कों की एक बाज़ाब्ता और मुस्तकिल फ़ौज तैयार की जिसकी नज़ीर एक सदी तक यूरोप में पैदा ना हो सकी। यानी सल्तनत उस्मानिया ने उस वक्त, अब देखें और ख़ान का जो दौर हुकूमत है 1326 से लेकर 1359 तक है, ये उस दौर की मैं बात कर रहा हूँ कि कैसे और ख़ान ने अलाउद्दीन को कन्विंस किया कि आप भी एक वज़ीर की हैसियत से ज़िम्मेदारियाँ संभालें और चंद इक़दामात करें। तो उन्होंने एक ऐसी मुस्तकिल फ़ौज तैयार की कि यूरोप में 100 साल तक वो उसकी मिसाल पेश नहीं कर सके। इसकी तफसील क्या है? चार्ल्स हफ्तम शाह फ्रांस के 15 फ़ौजी दस्ते जो अहद जदीद की पहली मुस्तकिल फ़ौज समझी जाती है। अहद जदीद की जो कुछ मुतासब मौरख़ीन है, ये मैं आगे जाके क्लियर करता हूँ, वो ये समझते हैं कि अहद जदीद की जो मौजूदा फ़ौजी निज़ाम है वो चार्ल्स हफ्तम शाह फ्रांस की 15 फ़ौजी दस्ते जो अहद जदीद की पहली मुस्तकिल फ़ौज समझी जाती है और ख़ान की मुस्तकिल और तनख्वाहदार सिपाह से पूरे 100 बरस बाद वजूद में आए। मिस्टर हर्बर्ट गेट्स ने उस्मानियों के इस इम्तियाज़ से, जिसे उमूमन 98% मौरख़ीन तस्लीम करते आए हैं, और इनकार किया है और एडवर्ड सोम शाह इंग्लिस्तान की बाकायदा पैदल फ़ौज का जिक्र किया है जिसने 1986 में एक जंग में हिस्सा लिया था। लेकिन यही राइटर जो है, यही मुसन्निफ़ हर्बर्ट गेट्स जो हैं वो लिखते हैं एडवर्ड ने एक ऐसी फ़ौज मुरतब की जो सिर्फ ज़रूरत के वक्त जंग के लिए तलब की जा सकती थी, बरखिलाफ़ इसके और ख़ान की फ़ौज और ख़ान और अलाउद्दीन की फ़ौज एक मुस्तकिल फ़ौज थी जिसे बाकायदा तनख्वाहें दी जाती थी और जो हम वक्त जंग के लिए मुस्तैद और तैयार रहती थी। चुनांचे इसी हर्बर्ट गेट्स ने इस बात को तस्लीम किया है कि फ़ौज की मुकम्मल तंजीम और उसे हमेशा जंग के लिए तैयार रखने की अवलियत
عثمانیہ ہی کو حاصل ہے۔ یعنی ایک دو مورخین یہ ہیں جو یہ سمجھتے تھے کہ ایڈورڈ سوم نے پہلی فوج بنائی، لیکن وہ ایک دو مورخین بھی اس بات پہ کنونس ہیں کہ جو اور خان نے اور علاء الدین نے مل کے سلطنت عثمانیہ میں جو فوج بنائی وہ 24 گھنٹے مستعد رہتی تھی، ہر وقت تیار رہتی تھی، اور مکمل طور پہ ان کا انحصار جو وہ تنخواہوں پہ ہوتا تھا، جبکہ ایڈورڈ سوم کی فوج ضرورت کے وقت ہی طلب کی جا سکتی تھی۔ تو سلطنت عثمانیہ نے جو جدید مکمل منظم فوج کا جو کنسیپٹ ہے وہ انہوں نے پہلی بار پوری دنیا کو یوں سمجھ لیں کہ وہ انہوں نے دیا۔ علاء الدین کے فوجی انتظام کی ایک نمایاں خصوصیت یہ تھی کہ بادشاہ اور فوج کے درمیان براہ راست تعلق پیدا ہو گیا اور درمیانی اشخاص کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ اچھا، اب اس کے علاوہ دیکھیں کہ مسٹر گیٹس نے ایک قدیم اور واقف کار سیاہ بروکیے کا بیان نقل کیا ہے کہ عثمانیوں کو پہلے سے معلوم ہو جاتا تھا کہ عیسائی فوجیں کب آ رہی ہیں اور کہاں سے ان کا مقابلہ کرنا اور کہاں ان سے مقابلہ کرنا مفید ہوگا۔ وجہ یہ تھی کہ عثمانی جنگ کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے اور ان کے جاسوس بھی ان کی صحیح رہنمائی کرتے تھے۔ اور سیاہ مذکور مزید یہ لکھتا ہے کہ وہ عثمانی دفعتاً روانہ ہو سکتے ہیں اور 100 عیسائی سپاہی بنسبت 10,000 عثمانیوں کے زیادہ شور کریں گے۔ طبل بجتے ہی وہ فوراً کوچ کر دیتے ہیں اور جب تک حکم نہ ملے ہرگز اپنے قدم نہیں روکتے۔ ہلکے اسلحہ سے منع ہونے کی وجہ سے وہ ایک ہی رات میں مسلح ہونے کی وجہ سے وہ ایک ہی رات میں اتنی مسافت طے کر لیتے ہیں جتنی ان کے عیسائی حریف 3 دن میں طے کرتے ہیں۔ تو عہد جدید کی جو دنیا کے ممالک کی جو فوج ہے مکمل کہ 24 آورز وہ ان کی ریہرسل بھی ہوتی رہے، ٹریننگ بھی ہوتی رہے اور ان کی باقاعدہ تنخواہیں بھی ہوں اور ہمہ وقت 24 گھنٹے کسی بھی خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہوں۔ تو یہ اور خان کے دور میں ہوا اور علاء الدین اور خان نے مل کے یہ کارنامہ سر انجام دیا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 1326 تھا، 1359 کی میں بات کر رہا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے ہوتا کیا تھا ناظرین کہ ارطغرل اور عثمان کے زمانے، عثمان خان اول کے زمانے میں، جو عثمان خان اول ہیں جو ارطغرل کے فرزند تھے، جیسے کہ میں نے پہلے بتا دیا، ارطغرل اور عثمان کے زمانے میں کوئی باقاعدہ فوج نہیں تھی، بلکہ دستور یہ ہوتا تھا، اور اس سے پہلے پوری دنیا میں یہ دستور ہوتا تھا اور یورپ میں یہ دستور ہوتا تھا۔ انہوں نے ایک نیا ٹرینڈ دیا کہ دستور کیا ہوتا تھا کہ جب کوئی جنگ پیش آنے والی ہوئی تو پہلے سے اعلان کر دیا جاتا کہ جو شخص لڑائی میں شریک ہونا چاہے وہ فلاں روز فلاں مقام پہ حاضر ہو جائے۔ چنانچہ یہ رضاکار جو ہے یہ اس وقت رضاکار ہوتے تھے، رضاکار سوار مقررہ وقت اور مقررہ مقام پر جمع ہو جاتے تھے اور لڑائی ختم ہونے کے بعد واپس چلے جاتے تھے۔ انہیں کوئی تنخواہ نہیں ملتی تھی، بلکہ جو مال غنیمت ہاتھ آتا تھا وہی ان کی خدمت کا معاوضہ ہوتا تھا، ان کی کوئی مخصوص وردی بھی نہیں ہوتی تھی۔ یعنی کہ یہ سوچ لیں آپ کہ اور خان اور علاء الدین کے زمانے میں مخصوص وردی کا کنسیپٹ اور 24 آورز مستعد اور چاق و چوبند رہنے کا کنسیپٹ اور اسلحے کی ٹریننگ کا کنسیپٹ اور مستقل تنخواہوں کا کنسیپٹ، یہ ان کے دور میں ہوا۔ اس سے پہلے یہ حالات تھے بھائی، ہم سپاہی اعلیٰ درجے کے شاہ سوار ہوتے تھے اور مضبوطی کے ساتھ صف قائم کر کے ایک دیوار کی طرح میدان جنگ میں آگے بڑھتے تھے۔ عثمان کے عہد تک تو، عثمان خان اول کے عہد تک تو اس طریقے سے کام چلتا رہا، لیکن اس کے بعد سلطنت کی توسیع اور استحکام کے لیے یہ نظام ناکافی ثابت ہوا اور ایک باقاعدہ اور مستقل فوج کی ضرورت محسوس ہونے لگی۔ چنانچہ علاء الدین نے ایک تو مستقل فوج کا کنسیپٹ دے دیا، اس کے علاوہ بھی تنخواہ دار پیادوں کی ایک فوج مرتب کی۔ ایک الگ قسم کی کیٹیگری بھی یہ ہے کہ جن کا نام انہوں نے پیادے رکھا تھا، پیادے، ٹھیک ہے۔ یہ 10 100 اور ہزار کے دستوں میں تقسیم ہوتی تھی۔ اس کی تنخواہیں اور مراعات بہت اونچی ہوتی تھی۔ تو یہ ایک ایسا پہلو تھا۔ ڈرامہ ذرا آپ دیکھ رہے ہیں اور کئی سو اقساط پہ مشتمل یہ ڈرامہ ہے، تو جو ترکی ڈرامہ ابھی آج کل چل رہا ہے، تو لیکن اس کے حوالے میں نے سوچا کہ ایک ایسے چند پہلو وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ یہ باتیں لوگ یہ جو ہم لوگ جو ہے نا، جو احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ یہ کتنا بڑا کارنامہ ہے کہ جو دور جدید کی جو فوج کا جو کنسیپٹ ہے، تنخواہ، وردی، اسلحے کی ٹریننگ، باقاعدہ مراعات اور ان کو 24 گھنٹے مستعد و تیار رکھنا جنگوں کے لیے، اور بالکل بس 1 منٹ کے جو ہے
वो यानी कि हुक्म पे वो दुश्मन पे अटैक करने के लिए तैयार हों। ये कारनामा सल्तनत उस्मानिया और खिलाफत उस्मानिया का है। और यही आजकल जो जदीद दौर का जितनी दुनिया की फ़ौज जो मुरवजा है और जो आप पूरे यूरोपियन कंट्रीज़ में देख रहे हैं, दुनिया के जिन ममालिक में देख रहे हैं, ये उसी मॉडल से मुतासिर हुए हैं, क्योंकि उससे पहले ये वाला कंसेप्ट मौजूद ही नहीं था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एडवर्ड सोम ने सिर्फ ज़रूरत के वक्त फ़ौज जो है ना वो तैनात कर रखी थी। तो मौजूद जो आज का जो फ़ौजियों का कंसेप्ट है, जो फ़ौजी निज़ाम है, वो इन्हीं का जो है वो इनका शानदार कारनामा है। नाज़रीन, इस मौजू पे मज़ीद भी आप लोगों से तफसीली बात इंशाल्लाह होती रहेगी। पर मुसलमानों की हिस्ट्री के हवाले से भी सिर्फ सियासी उमूर पे ही हमने बात नहीं करनी, अपने जो है वो अहद जो रफ्ता है, जो माजी है, उसके हवाले से भी जो हमारे शानदार इक़दाम हैं वो भी आप लोगों की खिदमत में मैं पेश करता रहूँगा। आप सब लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में ख़ुसूसी तौर पर याद रखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।